वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारी जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, गुज़िश्ता 8 माह में सियासी और माशी अखाड़ पचाड़ में मुल्क में तकसीम को बहुत हवा दी है। टूटते बनते सियासी इत्तेहादों की वजह से नजरियात और मफादात की बुनियाद पर इख्तलाफात बढ़ रहे हैं। गुजरात का नामवर सियासी खानदान जो मौजूदा सियासी हालात में इंतहाई अहमियत का हामिल है, ये कहना गलत ना होगा कि पंजाब के सियासी मुस्तकबिल का फैसला चौधरी खानदान के हाथ में है। लेकिन इख्तलाफात का शिकार PMLQ की डोर असल में किसके हाथ में है और पंजाब असेंबली के 10 अरकान किस तरफ झुकाव रखते हैं, ये एक बड़ा सवाल है जो अपने मेहमान चौधरी सालिक हुसैन साहब के सामने हम रखेंगे। आप वफाकी वजीर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। चौधरी साहब, ये बताइए कि द मोस्ट इमिनेंट क्वेश्चन है राइट नाउ इज़ कि आपके पास क्या स्ट्रैटेजी है पंजाब असेंबली को बचाने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आपने जिस तरह कहा कि ये बड़ा क्रूशल टाइम है और मैं समझता हूँ कि पंजाब असेंबली को बचाने के लिए हमें कोई स्ट्रेटजी की ज़रूरत इसलिए भी नहीं है क्योंकि मेरा ख्याल है पंजाब हुकूमत ख़ुद भी जाना नहीं चाह रही। अच्छा, ये आपका सियासी सिर्फ तज्जिया है या आपका एनालिसिस है या इंफॉर्मेशन है? दोनों है जी। अगर थोड़ा सा इलैबोरेट तजुर्बा है उस हवाले से भी राइट अगर थोड़ा इलैबोरेट कर दें, क्योंकि वो के मेरे प्रोग्राम में आज से 2 हफ्ते पहले चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने बात की थी कि जी इमरान खान साहब जो हैं वो उनकी हालात, उनकी जो इस वक्त हेल्थ कंडीशन है वो इजाज़त नहीं देती और मार्च अप्रैल की उन्होंने बात की। ऑफ कोर्स उसके बाद टाइम ही नहीं बचता बाई इलेक्शन का, जनरल इलेक्शन की तरफ जाएंगे। तो आप अगर बता दें कि कुछ हमारे साथ शेयर करें, इन्फॉर्मेशन आपकी क्या है, अगर उस पर बताइए। इन्फॉर्मेशन यही है जी जो आपके सामने ही है, हालात आपके सामने ही हैं कि जी रोज़ाना जाया जा रहा है ज़मान पाक और जाके कन्विंस किया जा रहा है कि असेंबलियों को ना तोड़ा जाए। तो ये तो बड़ा अयां है, इसमें कोई सच कोई खुफिया इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत भी नहीं है। मेरा ख्याल है हर चीज़ बड़ी एविडेंट है क्योंकि यही चीफ मिनिस्ट्री हासिल करने के लिए ही सब तक 2 उन्होंने की और यानी ख़ानदान के भी 2 हिस्से हो गए। काफ़ी मैं समझता हूँ कि आउट ऑफ द वे जाके ये वज़ारत आला उन्होंने हासिल की। तो मेरा नहीं ख्याल कि वो इतनी जल्दी चाहेंगे कि उनके हाथ से चली जाए। राइट लेकिन जो सब साथ साथ ये बात भी चल रही है, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। तो इस वक्त जो नज़र आ रहा है कि आई बिलीव 24 घंटों में शायद 3 मुलाकातें हुई हैं मुन्नस साहब की फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से। कन्विंस भी उनको करने की कोशिश की जा रही है, प्रेसिडेंट भी कह रहे हैं कि एक रोल शायद अपना अदा कर रहे हैं। लेकिन साथ साथ जो इस तरफ से मतलब आपकी जो पार्टी है PMLQ की तरफ से जो चॉइस साहब शर्त रख रहे हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब, वो ये सीट एडजस्टमेंट की, या ये कहा जा रहा है 25 से 35 सीटें जो हैं वो हमें दरकार हैं। तो उस वक्त ये मतलब ये भी तो एक जो है वो प्री कंडीशन रखी जा रही है जो कि शायद दूसरी साइड को मंजूर ना हो। जी, मेरा ये ख्याल है कि उनको बिल्कुल भी मंजूर नहीं होगी, बल्कि शायद मेरे ख्याल में वो तो रास्ता तलाश कर रहे हैं कि किस तरह से जान छुड़ाई जाए इनसे। तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में है वो और अल्लाह ताला उनकी मदद करे। लेकिन बज़ाहिरन तो ये नज़र आ रहा है क्योंकि इमरान खान साहब के लिए तो आपको पता ही है कि वो सिर्फ अपना जो है वो देखते हैं मामला। ही इज़ नॉट रियली कंसर्न्ड कि जो उनके साथ लोग चल रहे हैं उनकी क्या स्ट्रेटजी है या वो अपने लिए क्या बेहतर समझते हैं। तो मैं समझता हूँ इस टाइम सिर्फ खान साहब अपना सोच रहे हैं और इसी तरह ही मैं समझता हूँ परवेज़ इलाही साहब जो है वो अपनी स्ट्रेटजी देख रहे हैं कि जी कम अज़ कम अगर हम वज़ारत आला से हाथ धो बैठते हैं तो कम अज़ कम हम ऐसी पोजीशन में हों अगली दफ़ा या जब भी इलेक्शन हो ताकि हम दोबारा उम्मीदवार बन सकें। लेकिन चौधरी सालिक साहब, आप कह रहे हैं कि इमरान खान साहब कोशिश कर रहे हैं कि जान छुड़ाई जा सके। गुज़िश्ता दिनों हाशिम डोगर साहब का भी कुछ इसी नौयत का बयान आया। उन्होंने कहा जी हमारे पास वी हैव 178 सीट्स, अगर परवेज़ इलाही साहब नहीं करते तो हम असेंबली डिज़ोल्व भी कर, हमारे लोग जो हैं वो इस्तीफ़े जो है वो दे देंगे अगर ये डिज़ोल्व नहीं करते। तो क्या उस तरफ कुछ जो है आप समझ रहे हैं सोच विचार हो रही है? आपको ये लग रहा है कि ये जो मैरिज ऑफ कन्वीनियंस है लास्ट करती हुई आपको मतलब अनकरीब जो है इसकी डिवोर्स होती हुई नज़र आ रही है? आप समझ रहे हैं थोड़ा ज़रा भी चलेगा, मामला चलेंगे थोड़ी देर तक, कुछ महीने चलेंगे? मैं समझता हूँ जी क्योंकि ये एक अननेचुरल चीज़ थी। आपको भी पता है, आप पहले भी इंटरव्यू ले चुके हैं कई दफ़ा कि डीप डाउन अगर आपकी कन्विक्शन ना हो किसी के साथ ना चलने का
ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک دوسرے پہ اعتماد نہ ہو اور پھر بھی اگر آپ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جائیں تو مسائل ہی مسائل ہوتے ہیں. ڈے ون سے یہی نظر آ رہا تھا کہ اس کا انجام اسی طرح ہی ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں آگے اور مجھے تو مشکلات نظر آ رہی ہیں اس الائنس کے اندر. چلیں یہ تو ایک بات اپنی جگہ، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی طرف سے مطلوبہ نتائج حاصل نہ ہوئے چودھری پرویز الہی صاحب کو، تو پھر کوئی ریپروچمہ آپ کی طرف بھی جو ہے وہ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید یونیفیکیشن ایک دفعہ پھر سے جو ہے آپ کی طرف جو ہے وہ کچھ برف پگھل رہی ہے آپ کی سائڈ پہ. میں سمجھتا ہوں ابھی تک تو ایسا کچھ نہیں ہے جی. کیا سرائیاں ہیں اور خبریں ہیں، لیکن کوئی ایسا آفیشلی جو ہے کوئی ایسا بات چیت یا رابطہ نہیں ہوا ہے. اگر یہ ریپروچمہ کی آفر آتی ہے وہاں سے، آبویسلی اگر وہاں کوئی بات نہیں بنتی، پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی بات نہیں بنتی، تو ہاؤ اوپن از یور گروپ ٹو دس آفر، یا کتنا آپ جو ہے اس کو کس طرح لیں گے اگر یہ آفر آتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جی جو پہلے ہوا ان مارچ اپریل، تو ان چیزوں کا اگر بیٹھ کے ازالہ کر لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں سیاست میں تو کوئی چیز ختم ہی نہیں ہوتی، لیکن ازالہ ہونا ضروری ہے. رائٹ. ایک سیناریو تو آپ نے یہ بتا دیا کہ پنجاب حکومت خود ہی نہیں جانا چاہتی، ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بٹ لیٹس ٹاک ہائپوتھیٹکلی، اگر جو یہ 30-35 سیٹیں ہیں فار دا سیک آف آرگیومنٹ اگر یہ مل جاتی ہیں اور پنجاب اسمبلی تحلیل ہونے کی بات ہوتی ہے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر کس طرح کیا آپ تحلیل، مطلب کیا یہ آپ ہونے دیں گے یا آپ کا کوئی اور اسٹریٹجی ہے؟ بیکاز خبریں تو یہ بھی آ رہی تھیں کہ شاید آپ سے منسوب آئی بلیو بیان کیا جا رہا تھا کہ 6 ایم پی ایز آپ کے ساتھ بھی ہیں، کچھ آپ کے ساتھ رابطے میں بھی ہیں، زرداری صاحب سے بھی کچھ رابطے میں ہیں، اور یہ کہا گیا ہے ان کی جانب سے کہ آپ اگر ہمیں جو ہمارے یہ ہمیں ڈیولپمنٹ فنڈز ملے ہوئے ہیں وہ اگر ہمارے اسی طرح جاری و ساری رہے، ہمارے حلقوں میں کام ہوتا رہے، سو وی ڈونٹ ہیو اینی پرابلمز جمپنگ دا شپ. میں سمجھتا ہوں ابھی اس پہ نا جی کوئی ایسی بات ہوئی نہیں ہے کانکریٹ کے دوسری سائڈ سے کہ جی جو ہے وہ ہمیں یہ کرنے دیا جائے تو ہم وی وڈ جمپ دا شپ. تو میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ جی وہ آخری وقت تک ہی کوشش کریں گے کہ عمران خان صاحب کو کنونس کیا جائے. اور جو 35 سیٹوں کی آپ بات کر رہی ہیں وہ میرا نہیں خیال اس پہ ابھی تک کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے ان کو مثبت جواب ملا ہے، اور مجھے لگتا بھی نہیں ہے کہ ملے گا. اور اگر مل بھی جاتا ہے تو وہ تو فیوچر کی بات ہے جی. ایز آف ٹوڈے تو اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا، تو جب الیکشن ہوں گے اس ٹائم دیکھا جائے گا. لیکن اس کا امپیکٹ یہ کہہ رہے ہیں جوائے صاحب کہ اگر یہ ایک گارنٹی مل جائے، آف کورس چودھری پرویز الہی یو نو دس بیٹر دین آئی ڈو، ہی از ویٹڈ، 14 سال انتظار کیا ہے اس منصب کے لیے، تو اگر یہ کوئی گارنٹی ملے تو پھر وہ شاید ڈیزالو کرنے کے لیے اسمبلیز تیار ہیں. ادروائز وہاں سے کچھ جیسے اگین اپنے انٹرویو کا حوالہ دوں گی کہ چوہے صاحب اس بڑی کنفینس کے لگ نہیں رہا کہ یہ ہو رہا ہے، اور 1.5-2 سال سیٹ اپ کہیں نہیں جا رہا، سب کو 1.5-2 سال چاہیے، یہ بھی کہا انہوں نے. جی میرا نہیں خیال جی کوئی کمٹمنٹ جو ہے وہ اس طرح کی جو ہے وہ کون میک شور کرے گا کہ وہ آنر بھی ہو. یہ تو یا تو ہونا کہ جی کوئی اس کی کوئی ان رائٹنگ کوئی اگریمنٹ ہو، اس طرح کی تو بات ہے نہیں. وہ تو یہی کہیں گے کہ جی جب الیکشن آئیں گے اس ٹائم ہم بیٹھ کے ایڈجسٹمنٹ کر لیں گے. اگر آج وہ 30 نہیں 40 سیٹوں کا بھی کمٹمنٹ کر لیتے ہیں تو وہ تو اسی ٹائم پتہ چلے گا جی. میں تو سمجھتا ہوں میں نے جتنی 6-8 مہینے میں پاکستان کی پولیٹکس میں منافقت دیکھی ہے تو میرا تو جسے کہتے ہیں نا کہ جی دل ہی بھر گیا ہے کہ یعنی ایسے بھی ہوتا ہے کہ اتنی سالڈ اور یعنی پختہ کمٹمنٹس کے باوجود بھی لوگ جو ہے وہ پھر جاتے ہیں. تو اس لیے میرے نزدیک تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر ان کو کوئی کمٹمنٹ دے بھی دیتا ہے 35-40 سیٹوں کی تو وہ آنر ہوگی یا نہیں ہوگی. ہم اس پہ ضرور آج بات کر لیتے ہیں کہ جی اگر اسمبلیاں تحلیل ان کو کرنی پڑ جاتی ہیں تو کیا ہوگا. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ اس میں الیکشنوں میں 6-8 مہینے ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ اتنی جلدی جو ہے وہ جنرل الیکشن کروائے جا سکتے ہیں. لیکن البتہ پنجاب کی حد تک الیکشن ضرور کروائے جا سکتے ہیں، which I think in the current scenario probably would be a loss for پرویز الہی صاحب and PTI. آپ یہ کہہ رہے ہیں it will be a loss for پرویز الہی صاحب، تو most definitely of course سی ایم شپ چلی جائے گی. بٹ ڈونٹ یو تھنک کہ چانسز اس وقت جس طرح پی ڈی ایم اس وقت پرفارم کر رہی ہے، آپ ڈلیور نہیں کر پا رہے، تو لاس آپ کے لیے بھی ہوگا. دوبارہ اگر یہ مزید جو ہے وہ میجورٹی سے جیت کر آتے ہیں، مزید جو ہے وہ ووٹس لے لیتے ہیں، سیٹیں لے لیتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے بھی ایک سیٹ بیک ہوگا. اگر آج الیکشنز کال کر دیے جائیں تو عمران خان صاحب کافی پاپولر ہیں، ہی ول گین دا پاپولر ووٹ.
आई थिंक जी अगर आप बहुत रिसेंट देखें पोल्स तो उसमें ज़रा पॉपुलैरिटी में कमी भी आई है, क्योंकि ये जो तोशा खाना वाला मामला था और अब मज़ीद 2 तहाइफ ऐसे आ गए हैं जो डिक्लेयर ही नहीं हुए, वो उनकी भी मालियत अरबों में आती है। तो मैं समझता हूँ कि एक वो जो एक बयानिया था कि बहुत साफ़ शफाफ वाला, उसको ज़रूर धचका पहुँचा। तो मैं समझता हूँ कि इट कुड गो एनी वे। तो क्योंकि खाली सोशल मीडिया के हद तक जो है वो ज़रूर पॉपुलैरिटी है, लेकिन ऑन ग्राउंड ज़रूर उसमें कमी आई है जी, मैं समझता हूँ। और जहाँ तक गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस है जी, मैं अभी भी आपको यकीन से कह सकता हूँ कि कम फरवरी मार्च यू विल सी अ बिग चेंज। और स्पेशली 2 चीज़ों में, एक पेट्रोल की प्राइसेस में और दूसरा बिजली की जो बिल्स हैं उसके अंदर खातिर खा कमी आएगी इंशाल्लाह ताला। और मैं समझता हूँ ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जो हर बंदे को डायरेक्टली इम्पैक्ट करती हैं। लेकिन सालिक साहब, ये आप जो कम फरवरी की बात कर रहे हैं, साथ साथ IMF की जो तलवार है वो भी लटक रही है। अगर आप यहाँ से जो है वो रिलीफ बहुत ज़्यादा दे देते हैं तो आप उनके अहदाफ जो हैं वो पूरे नहीं उस तरह कर सकेंगे, तो फिर वो किस तरह, वो मतलब वो डिलीवर किस तरह करेंगे? फिर एक पॉपुलर डिसीजन होगा, एक रियलिस्टिक तो नहीं होगा डिसीजन। इसमें हमारी बड़ी तफसीली जो है जी वो मीटिंग हुई थी इस हवाले से, और इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो प्रोपेगेंडा भी किया जा रहा है। इतनी IMF के साथ जो बातचीत चल रही है डार साहब की, वो मैं समझता हूँ कि ऑन ट्रैक है, और ये उसको टाइमली जो है वो क्लोज भी कर लेंगे उस डील को। अच्छा साहब, ये बताइए कि जो मुलाकातें जरदारी साहब की और चौधरी शुजात साहब की होती हैं, वो अभी हाल ही में भी जो हुई है वो बहुत तवज्जो का मरकज़ जो है वो बन जाती हैं, बिकॉज़ जरदारी साहब जब भी पंजाब जाते हैं तो कोई एजेंडा लेकर जाते हैं और वो एजेंडा पूरा कर कर ही आते हैं। मुझे ये बताइए कि उस खबरें ये भी आ रही थी कि जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसमें 30 लोग जो हैं वो मिसिंग थे। फिर साथ ये भी खबरें आई, एज आई मेंशन्ड अर्लियर, कि जरदारी साहब इज़ ऑल्सो इन कॉन्टैक्ट विद अबाउट 30 पीपल। तो और ज़ाहिर है आप एक जो मीडिएटर है उसका रोल अदा कर रहे हैं, क्या आप ये बताना पसंद करेंगे आपके साथ कितने लोग इस वक्त जो हैं वो राब्ते में हैं, इफ़ वी टॉक अबाउट नंबर्स? जितने प्रेडिक्टेड हैं जी कि उससे ज़्यादा ही है, मैं समझता हूँ। चले मैं आप ना बताएं, मैं एक गेसिंग गेम खेल लेती हूँ। 30 और प्लस 30 प्लस जी इसके आसपास ही है जी। 30 और 40 के दरमियान है या 40 से भी ज़्यादा है? बस आप 30 के आसपास ही समझे जी। 30 के आसपास, अच्छा ठीक है। और क्या ये बात सही है जो ये कहा जा रहा है कि इन जो ये MPs हैं इन्होंने ये कहा है कि अगर हमारे हलकों में काम जारी और सारी रखें तो हमें कोई मसला नहीं है, हम असेंबली तहलील होने नहीं देंगे, आपका साथ देंगे? इफ दैट पुश कम्स। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, लोगों को फंड्स, बेतहाशा फंड्स की भी ऑफ़र की जा रही है कि किसी ना किसी तरह से कन्विंस करो इनको कि ये असेंबली तहलील ना करें। तो अगर हम 1 बिलियन दे रहे हैं तो हम 2 कर लेते हैं। ये आप कह रहे हैं आपकी तरफ से ऑफर हो रही है, जो चौधरी परवेज इलाही साहब कर रहे हैं कि अगर नहीं, जी गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट जी। आप ये कह रहे हैं पंजाब गवर्नमेंट लेड बाय चौधरी परवेज इलाही साहब ये कह रहे हैं कि अगर इनको 1 बिलियन जो है वो डेवलपमेंट फंड्स मिले हैं तो हम 2 बिलियन दे देते हैं और ये रखना डालें और असेंबली तहलील होने ना दें। जी बिल्कुल, इस पे बड़ी दिन रात कोशिश हो रही है कि किसी तरह से PTI चेयरमैन को कन्विंस किया जाए। नहीं, लेकिन PTI चेयरमैन तो हैज़ अ माइंड ऑफ हिज ओन, अगर वो कन्विंस नहीं होते तो फिर दूसरा तरीका यही है जो आप बता रहे हैं कि डेवलपमेंट फंड इतना दो कि अपने अंदर से रिवोल्ट हो जाए। इज दैट राइट सर? जी मेरा ख्याल हर किस्म का हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है जी कि वॉट एवर हैपन्स असेंबली ना टूटे बस किसी तरह से भी। इसलिए फेडरल गवर्नमेंट को कोई इतनी ख़ास परेशानी नहीं है, क्योंकि जिस तरह आपने पहले कहा है वो ख़ुद ही इतनी कोशिशें कर रहे हैं कि असेंबली जो है वो इंटैक्ट रहे। तो मेरा ख्याल है, और फेडरल गवर्नमेंट ने ये भी डिसाइड किया है जी कि अगर तोड़ भी देते हैं असेंबली तो फिर इनकी अपनी स्ट्रेटजी भी इन प्लेस है इंशाल्लाह। अच्छा, एक चीज़ आपसे जानना चाहूँगी, आजकल जो पार्लिमानी पार्टी के हवाले से रूमर्स अराइव, बहुत चहमगोइयाँ इस वक्त हो रही हैं कि जो पार्लिमानी पार्टी है उसे डिसॉल्व कर दिया जाएगा और चौधरी शुजात हुसैन साहब जो हैं अनकरीब जो उनके जो एक नई लीडर की जो है वो अनाउंसमेंट करेंगे। इसकी तस्दीक या तरदीद कर दीजिए सर। नहीं, इस तरह की तो कोई बात नहीं है।
इस तरह की बात कोई मतलब ये गलत चहमगोइयाँ हो रही हैं या अभी इस तरफ सोचा भी नहीं जा रहा? मैं ख्याल गलत चहमगोइयाँ हैं जी इस हवाले से। अच्छा, जो ये आई एम श्योर आप को इस बारे में मालूम है, जो परवेज़ इलाही साहब अपनी ऑप्शंस वे कर रहे हैं, उन्होंने साथ ही साथ ये भी रखा हुआ है कि जी एक नई पार्टी जो है जिसका गालिबन नाम मुस्लिम लीग पाकिस्तान के नाम से जो है वो उसको रजिस्टर भी करवाने गए हैं, लेकिन उसको वहाँ पे कोई इलेक्शन कमीशन में अभी इतना कोई सक्सेस नहीं मिली है। उस हवाले से अगर कुछ कहना चाहें आप। जी बिल्कुल, इन्होंने, मैं अभी भी समझता हूँ कि बहुत ही ओछी हरकत की थी। यहाँ पे पंजाब में जो मुस्लिम लीग का हमारा ऑफिस है उसके अंदर मीटिंग कॉल करके कि जी ये CWC के मेंबरान बैठे हैं और इन्होंने चौधरी शुजात हुसैन और तारिक बशीर चीमा साहब को फारिग कर दिया है और हम 5 से 6 दिनों में पार्टी के इलेक्शंस करवा रहे हैं। तो वो फिर केस इलेक्शन कमीशन के पास गया और उन्होंने फिर इस कार्रवाई को रोका। तो मैं समझता हूँ वो भी अभी पेंडिंग है। और एक और भी चीज़ पेंडिंग है, वो ये है कि वेदर पार्लिमानी पार्टी का फ़ैसला माना जाता है या पार्टी प्रेसिडेंट की जो डिसीजन है उस पर पार्टी और मेंबरान ने अमल दरामद करना होता है। तो उस पर भी अभी सुप्रीम कोर्ट ने मेरा ख्याल है क्लैरिटी देनी। मैंने पिछले दिनों यही कहा था कि इससे पहले कि पंजाब असेंबली तहलील हो, सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि इसके फैसले के ऊपर ज़रूर कोई ना कोई डायरेक्शन दे। लेकिन जो ऐसा फ्लिप साइड ये भी है जिसकी तरफ मैं अभी इशारा कर रही थी कि वो भी आई थिंक अपनी डैमेज कंट्रोल मिटिगेशन जो है वो कर रहे हैं। वो ये सोच रहे हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला उनके अगेंस्ट आ जाता है तो ये जो मेंबर्स हैं ये रिज़ाइन करके एक नई पार्टी जो है वो तश्कील दे दी जाए जिसका नाम मुस्लिम लीग पाकिस्तान जो है वो रखना चाह रहे हैं, जो इलेक्शन कमीशन में गए भी हैं उसको रजिस्टर कराने। जी, वो अभी तक रजिस्टर तो हो ही नहीं जी। तो मेरे ख्याल में अभी उसमें प्रॉबेबली जो उनका प्लान है और जो उसका एक्सिक्यूशन के दरमियान में काफ़ी गैप है। तो आई थिंक लेट्स सी, अगर वहाँ तक चीज़ें आती हैं तो उसके हिसाब से फिर लाएमल बना लिया जाएगा जी। ठीक, चलिए ऑन दैट नोट विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से हाजिर होते हैं तो वी आर इन कॉन्वर्सेशन विद चौधरी सालिक साहब। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। चौधरी सालिक साहब से गुफ्तगू हो रही है। चौधरी साहब ये बताइए, अभी हाल ही में आपका जो लंदन का विज़िट था वो बड़ी उस पर जो है वो नज़रें टिकी हुई थी कि आप लंदन गए नवाज शरीफ साहब से मिलने के लिए और आप उनको यू वर देयर टू शो सॉलिडारिटी, उनको इंश्योर करने गए कि आपकी सपोर्ट उनको और चौधरी शुजात साहब की सपोर्ट उनके लिए जो है वो मौजूद है। ये बताइए कि परवेज़ इलाही साहब के हवाले से उनका क्या ओपिनियन है? क्या ये कोई बात हुई कि इस बारे में सोचा जा सकता है कि परवेज़ इलाही साहब को जो है वो कंटिन्यू करने दिया जाए, या उन्होंने इस बात पे एक बड़ा सा जो है वो कांटा लगा दिया? जी, मैं एक्चुअली स्पेसिफिकली उनको मिलने नहीं गया था। आई वॉज इन लंदन फॉर 3 डेज़। तो मेरे वालिद साहब ने मुझे कहा कि आपको जाना चाहिए उनके पास। तो फिर मैंने रिक्वेस्ट करके मियाँ साहब को मिलने गया और वहाँ पे मीटिंग में मरीम नवाज़ साहिबा और हसन और हुसैन नवाज़ साहब भी मौजूद थे। तो बड़ी अच्छी, बड़ी कॉर्डियल मुलाकात हुई। उसमें पुरानी कुछ बातें हुई क्योंकि ऑब्वियसली हमने काफ़ी अरसा इकट्ठे भी गुजारा। तो कुछ मेरे अपने बचपन की बातें और जो 90s की कुछ बातें थी वो हुई। फिर चलते चलते कुछ ज़िक्र उसका हुआ जो मार्च के अंदर जो चीज़ें हुई और जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब को कन्विंस किया गया। और उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा कि मैंने, क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन साहब उसको लीड कर रहे थे, तो आई वॉज कन्विंस्ड कि ठीक है परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला बना लिया जाए। लेकिन बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई कि इतनी कमिटमेंट्स के बावजूद जो है वो लास्ट मिनट में उन्होंने यू टर्न ले लिया। तो इसके हवाले से बातचीत होती रही। और लेकिन मुझे उनके जो बातचीत से और सेंटिमेंट से यही लगा कि प्रॉबेबली ही इज़ नॉट रियली फ्लेक्सिबल कि दोबारा से वो एक्सपेरिमेंट किया जाए। लेकिन यू नेवर नो जी, पॉलिटिक्स में तो आपको पता ही है चीज़ें साथ साथ बदलती रहती हैं। लेकिन जहाँ तक हमारी मुलाकात हुई उसमें डायरेक्टली मैंने जी, तो आई डिड नॉट रियली आस्क हिम डायरेक्टली, लेकिन मुझे कुछ ऐसे लगा कि ही इज़ नॉट रियली हैप्पी विद व्हाट एवर हैपेंड एंड आई थिंक इट विल टेक अ लॉट ऑफ कन्विंसिंग अगर दोबारा से वही रूट लिया जाए। बट कन्विंसिंग आपका मतलब है कि इसका मतलब जिस तरह आप कह रहे हैं पॉलिटिक्स में कुछ भी पॉसिबल है, तो दरवाज़ा बंद नहीं हुआ, ये ऑप्शन अभी भी वे की जा सकती है।
यू नेवर नो जी, लेकिन मैं समझता हूँ कि उसके लिए उनको बहुत एफर्ट करनी पड़ेगी परवेज़ इलाही साहब को। अच्छा, लेकिन चौधरी साहब ये बताइए कि आपका क्या असेसमेंट, ऑब्वियसली आपकी पार्टी है, आपने इतना टाइम गुजारा है, आपकी फैमिली टाइज भी हैं, आप एक दूसरे की पर्सनालिटीज़ को भी समझते हैं सबका। मुझे ये बताइए कि अगर इमरान खान साहब डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो परवेज़ इलाही साहब कहाँ खड़े नज़र आ रहे हैं आपको? फिर क्या आप समझते हैं पीटीआई के साथ खड़े होंगे? डिफ़िकल्ट सिचुएशन जी, डिपेंड करता है उनका क्या रोल होगा उस जमात के अंदर, क्योंकि वो उस जमात में हैं भी नहीं, तो उसके बावजूद वहाँ पे अपना क्या रोल वो बना सकेंगे। प्रीटी डिफ़िकल्ट सिचुएशन। उन्होंने अपना कायद माना है इमरान खान साहब को, जलसे में खड़े होकर उन्होंने कायद कहा, मेरे कायद इमरान खान साहब। तो ऑब्वियसली एक मतलब चले इमरान खान साहब नहीं होते, कोई और होगा उनकी जगह। तो पीटीआई का और ये पीएमएल-क्यू का या चौधरी परवेज़ इलाही का अलायंस क्या लगता है आपको इन दिस सिनेरियो? मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहता जी। मैं कहता हूँ कि वक्त और हालात जो हैं वो चीज़ें खुद हर किसी के सामने ले आएंगे, लेकिन आई रियली फील कि दोनों की नीयत एक दूसरे के लिए मतलब सही नहीं। नहीं चलें, आप ये इस पे आप कहते हैं ओनली टाइम विल टेल, लेकिन जो आप एक पर्सनालिटी का एनालिसिस करते हैं, क्या आपको समझता है, चलें आप कह रहे हैं दूसरे के लिए नीयत ठीक नहीं है, लेकिन क्या आप क्या समझते हैं कि फ़ौरन ये डिवोर्स हो जाएगी या क्या आप क्या देख रहे हैं? आई थिंक मोनिस इलाही साहब तो पूरी कोशिश करेंगे कि ना हो, क्योंकि ऑब्वियसली वो उनको एक जगह ऐसी मिल गई है कि जहाँ पे एक वोट बैंक भी मौजूद है और एक वेव भी, जिस तरह आपने भी कहा है कि पॉपुलैरिटी की एक हद तक मौजूद है। तो आई थिंक दे वुड वांट टू इनकैश ऑन दैट। आई थिंक वो अपना फ्यूचर मोनिस इलाही साहब वहाँ पे देखते हैं इमरान खान साहब के साथ, ताहियात पीएम कह के उनको। इसी तरह ही परवेज़ इलाही साहब को भी मेरे ख्याल में कन्विंस किया गया कि आप भी बार बार अपनी तकरीरों में इनका जिक्र करें और इनको अपना कायद बोलें, ताकि खान साहब को हमारे ऊपर यकीन होना शुरू हो जाए कि हाँ, हम जेन्युइनली जो है वो इनके साथ। अच्छा, लेकिन अंदर से मेरे ख्याल में हालात एक दूसरे को दोनों जानते हैं एक दूसरे के क्या है। आप कह रहे हैं अंदर से ट्रस्ट डेफिसिट जो है वो मौजूद है। इसी से एक चीज़ मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। गुज़श्ता दिनों इमरान खान साहब ने जब जनरल बाजवा के बारे में बात की तो वो क्या कह रहे थे, ज़रा सुन लेते हैं फिर आगे चलते हैं। मोनिस इलाही का बिल्कुल अलग एक्सपीरियंस हुआ होगा, देखे ना, हो सकता है तो उनको कुछ और कहा गया हो। नहीं, उनको कहा गया होगा कि पीटीआई के साथ चलो, लेकिन वो दूसरा वाला जो चला गया नून लीग में, उसको भी कहा होगा कि उधर चले जाओ। अच्छा, उधर भी नंबर पूरे कर दिए। तो ये जो डबल गेम चल रही थी, वैसे मैं आपको बताऊं, जितनी डबल गेम जनरल बाजवा ने खेली है ना, यानी वो कभी किसी को कुछ कह, हमारे अपने लोगों को किसी को कोई पैगाम जा रहा है, किसी को कोई और जा रहा है, अजीब उसकी वैसे एटीट्यूड देखे। लेकिन हुआ के एंड में फायदा तो नहीं हुआ ना, एक्सपोज तो हो गए। तो सालिक साहब, क्या आपको जनरल बाजवा ने ये कहा था कि आप दूसरी साइड पे जाएं और मुनस साहब को उन्होंने ये कहा कि जी आप पीटीआई के साथ जाएं? नहीं जी, बिल्कुल भी कोई ऐसा पैगाम नहीं दिया गया जी। और मैं भी समझता हूँ कि अगर उनको दिया भी गया था तो कम से कम वो शेयर कर लेते, पार्टी प्रेसिडेंट चौधरी शुजात साहब से शेयर कर लेते, मुझे ना भी बताते, उनको बता देते कम से कम कि हमें ये पैगाम आया है। लेकिन मुझे नहीं लगता कोई ऐसी बात हुई है। और ये ही बयानिया जो इमरान खान साहब का है बाजवा साहब के ख़िलाफ़, ये एक मेन चीज़ है जो परवेज़ इलाही साहब के बयानिए के बिल्कुल बरक्स है। क्योंकि परवेज़ इलाही साहब आज के दिन भी, कुछ दिन पहले भी, वो बार बार बाजवा साहब को डिफेंड भी करते रहे और बारहा कहते रहे कि वो ही वाज वेरी लॉयल एंड वेरी कमिटेड और वेरी न्यूट्रल। लेकिन इमरान खान साहब का टोटली बरक्स बयानिया है। तो मैं समझता हूँ यही एक, अगर आपका कायद जिस तरह उन्होंने उनको डिक्लेयर किया हुआ है, उसका बयानिया कुछ और है, आपका कुछ और है, तो इसलिए ये सारी इट्स जस्ट पावर पॉलिटिक्स टू जस्ट स्टे इन पावर। जो मर्ज़ी कहते रहो, जिसको जो मर्ज़ी कमिट करते रहो। तो मैं तो यही समझता हूँ कि इसका कोई आपस में जो है वो कोई जेलन नहीं हो रहे, प्रॉपरली जेलन नहीं हो रहे। लेकिन साहिब साहब, आपको जनरल बाजवा की तरफ से आपको भी कोई कॉल, कोई इंडिकेशन, कोई इनडायरेक्ट मैसेजिंग कुछ हुआ? नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, आपको कोई कॉल, कोई मैसेजिंग कुछ नहीं हुआ। अच्छा, एक नहीं, और नहीं, बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं। अच्छा, ये आपका खुद आपका असूली फैसला था कि आप पीडीएम के साथ जाना चाहते हैं, आप पीटीआई के साथ नहीं जाना चाहते, ये आपका अपना? सिर्फ हमारा
نہیں جی نہیں، اب میرا ذاتی فیصلہ نہیں تھا جی، یہ ایکچولی چودھری پرویز الہی صاحب کا فیصلہ تھا. مطلب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی صاحب کا ہی یہ فیصلہ تھا جی. وہ بڑے ہیں، انہوں نے ہی یہ فیصلہ کیا اور یہی ڈائریکشنز دیں کہ جی ہم نے اس طرف جانا ہے اور اس میں آپ لوگوں نے اپنا رول پلے کرنا ہے اور آپ لوگوں نے پی ڈی ایم اور دیگر جماعتوں کو آن بورڈ کرنا ہے اس چیز کے اوپر. اور اس کا کیچ یہی تھا کہ جی جو بھی اس کا آؤٹ کم ہو وزارت اعلیٰ جو ہے وہ پی ایم ایل کیو کو ملنی چاہیے. تو اس ڈائریکشن میں ہم سب لوگ نکل گئے. اگر 2-3 گھنٹے میں ہی سارا کچھ چینج آ گیا اور ٹیلی فون بھی آ گئے اور وہ تو مطلب میرا خیال میں یہ تو آنے والے وقت میں کلیئرٹی چیزوں میں آتی رہے گی. اور لیکن اس کے علاوہ تو ایسا کچھ تھا نہیں کہ جی جو انہونی ہوئی ہو اور اچانک ہی ہر چیز بدل گئی ہو. تو اس لیے پرویز الہی صاحب کا ہی فیصلہ تھا، یہ میرا اپنا کوئی ذاتی فیصلہ نہیں تھا یہ. رائٹ. لیکن اس وقت مونس الہی صاحب جو ہیں وہ کیا فرما رہے ہیں آپ کے حوالے سے، کیا کہہ رہے ہیں، ذرا وہ سن لیتے ہیں، پھر اس پہ آپ کا کامنٹ لینا چاہوں گی. میری چیمہ صاحب سے ایک ہی بحث ہے اور شجاعت صاحب سے وہی بحث ہے کہ یار جب تک ہم چیف منسٹر نہیں بن رہے تھے ہماری آپس میں معاملہ ٹھیک تھے، صلح تھی، دوستی تھی. جس دن بائی الیکشن کا رزلٹ آیا اس دن سے لڑائی ہوگی. جیسے ان کو یقین ہو گیا کہ بھئی انہوں نے سی ایم بن جانا ہے اس دن سے ہم برے ہو گئے. تو مجھے وہ لاجک نہیں سمجھ آئی. آج تک میں یہی حیران ہوں، سوچتا ہوں بیٹھ کے کہ یار تب ہم بالکل ٹھیک تھے جب ہم ہار گئے تھے. حمزہ سی ایم بن گیا تب ہم بالکل ٹھیک تھے. تب چیمہ صاحب سے بھی رابطہ رہتا تھا، شجاعت صاحب سے بھی رہتا تھا، ان کے بچوں سے بھی رہتا تھا. جس دن سے ہم بنے اس دن سے بھی ہم ہارے ہیں. اچھا مونس صاحب تو ان اے وے انسینیویٹ کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ڈبل گیم کھیل رہے تھے، جب تک وہ نہیں بن رہے تھے تب تک یو آر ہیپی، اس کے بعد. جی بالکل غلط بات ہے جی، ٹوٹلی غلط بات ہے. اگر دیکھیں ایسی بات ہوتی تو ہم وہ 2 مہینے جو بیچ والا 3 مہینے کا پیریڈ تھا، یہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ رابطہ تھا، میرے ساتھ تو کوئی رابطہ نہیں تھا. میں نے تو ان کو 1-2 دفعہ سلام بھی کیا، انہوں نے جواب نہیں دیا آگے سے. تو مطلب بالکل غلط ایک وہ پورٹری کیا جا رہا ہے کہ جی شاید ہم بننے جا رہے تھے. تو مجھے کیا ملنا تھا کہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ نہ بنتے. تو ہم نے دن رات کوشش کی. پی ڈی ایم کا جب ٹائم چل رہا تھا، مونس الہی صاحب خود کوشش کرتے رہے، پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو ہمارے گھر اسلام آباد بلا کے ان کو مناتے رہے کہ تم عمران خان کے خلاف چلو، ہم تمہیں ٹکٹ دیں گے، اپنا پی ایم ایل این سے تمہاری سیٹ ایڈجسٹمنٹ کروائیں گے. تو مطلب اس چیز کا میں کیا کہہ سکتا ہوں. آپ کبھی ان سے پوچھیے گا، نہیں بلایا انہوں نے گھر میں ہمارے پی ٹی آئی کے لوگوں کو اسی ٹائم پیریڈ میں جب یہ اس کے وزیر تھے عمران خان کے. یہ وزیر ہوتے ہوئے یہ بلاتے پوچھ سکتے ہیں. پی ٹی آئی کے کئی ایم این ایز آتے رہے ہمارے گھر پہ، دوپہر کے ٹائم لنچ پہ آتے رہے. حسین کچھ وزیر بھی آتے رہے سر، کچھ وزیر بھی آتے رہے. جی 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 جی. تو ان سے آپ سوال پوچھیے گا نا یہ کہ بھئی آپ آج پاکستان بچانے نکل گئے، تو اس ٹائم آپ تو وزیر تھے عمران خان صاحب کے، آپ لوگوں کو گھر بلاتے رہے پی ٹی آئی کے اور ان کو آپ آفر کرتے رہے. تو اس لیے اب جو مرضی وہ کہیں، لیکن مجھے تو اس سے زیادہ کیا خوشی ہو سکتی تھی کہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بنے. لیکن جو آپ نے ایک حرکت کی اس کا ازالہ تو کم از کم کر لیں آپ. پہلے آپ نے ایک جگ رسائی کی چودھری شجاعت حسین صاحب کی ساری جماعتوں کے آگے، ان کو آپ بھیجتے رہے در در کے اوپر جھولی پھیلا کے وزارت اعلیٰ مانگنے کے لیے. تو مطلب کم از کم ان چیزوں کا ازالہ تو ہو جاتا ایک دفعہ. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی شاید ہم نے کوئی if you allow me to interject، یہ جو ڈیسیجن تھا کہ پی ڈی ایم کے ساتھ جانا ہے، کیا یہ بڑے آبویسلی ڈیسائیڈ کر رہے تھے، لیکن کیا یہ چودھری شجاعت صاحب نے فلوٹ کیا تھا اور کنونس کیا تھا چودھری پرویز الہی صاحب کو، یا چودھری پرویز الہی صاحب نے کہا تھا کہ ہم پی ڈی ایم کے ساتھ جاتے ہیں اور میں وزیر اعلیٰ بنوں گا؟ ان کا مقصد تھا وزیر اعلیٰ بننا، اور ان کو آفر ہو رہی تھی صرف پی ڈی ایم سے، پی ٹی آئی سے آفر ان کو نہیں تھی. دین ہی چوز کہ ہاں ہم نے پی ڈی ایم کے ساتھ ہی چلنا. انیشیٹو شجاعت صاحب نے نہیں، پرویز الہی صاحب نے لیا پی ڈی ایم کے ساتھ جانے کا. جی جی، بیکاز ہی ڈیسائیڈیڈ ان ہز اون انٹرسٹ کہ بھئی مجھے کہاں سے ایزیلی یہ اچیویبل ہے. تو ان کو نظر آ چکا تھا کہ یہ پی ڈی ایم سے ہی اچیویبل ہے. پی ٹی آئی آفر نہیں کر رہی. آپ کو پتہ ہے یہ پہلے بھی چلتا رہا معاملہ کہ جی بزدار صاحب کو ریپلیس کیا جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہو سکا. تو جب یہ پی ڈی ایم والی اپرچونٹی آئی تو دے جمپ فار اٹ. رائٹ. اچھا ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے سالک صاحب، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں، گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں. ویلکم بیک آفٹر دی بریک ان کانورسیشن ود چودھری سالک صاحب. چودھری صاحب یہ بتائیے کہ بظاہراً تو یہ لگتا ہے کہ آپ کی جو رفٹ ہے
وہ یہ دعائے خیر کے بعد جو معاملات ہوئے ان کی وجہ سے ہوئی. لیکن مجھے یاد ہے جب پرویز الہی صاحب نئے نئے اسپیکر بنے تھے اور اس وقت یہ گارنٹی تھی کہ مونس الہی صاحب کو ایک منسٹری دی جائے گی, غالباً انڈسٹریز کی جو منسٹری ہے وہ ملے گی, اور وہ نہیں ملی. تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیا معاملات ہیں, تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کمفرٹیبل نہیں ہے, مونس کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہے. مونس صاحب بھی کہہ چکے تھے کہ میرے ساتھ وہ کمفرٹیبل نہیں ہے, ان کو مس گائیڈ کیا جاتا ہے. لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ سالک کو بے شک یہ منسٹری دے دو, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیا آپ کو منسٹری آفر ہوئی تھی سر؟ جی ایسی بات ہوئی تھی جی, لیکن جیسی یہ بات ہوئی تو اسی وقت جو ہے وہ شجاعت صاحب سے جب مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ مونس کا ہی پہلے نام چل رہا ہے تو اسی کو دیں گے. اس پہ 1% بھی جو ہے کوئی ایشو نہیں تھا میری طرف سے کہ میں ان کو یہ کہتا کہ نہیں جی وہ کیوں تو میں کیوں نہیں, بلکہ میں تھوڑا سا خود پیچھے جان بوجھ کے بھی زیادہ ہو گیا کہ ان کو یہ فیل نہ ہو کہ شاید میں کوئی لابینگ کر رہا ہوں یا خود آنا چاہ رہا ہوں. تو بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس کے بعد وہ 1 سال تک تقریباً وزیر رہے, کوئی اس میں ایشو نہیں کسی قسم کا بھی. یہ بالکل غلط نوشن ہے کہ شاید وہاں سے کوئی مسئلے شروع ہوئے یا معاملات شروع ہوئے, بالکل ایسی بات نہیں. نہیں لیکن یہ پھر رفٹ کیسے ہوئی؟ مطلب یہ ایک دم سے آپ لوگوں کے, آپ کا تو مثالیں دی جاتی تھیں خاندان کی کہ اتنی آپس میں جو ہے وہ یونٹی ہے, تو یہ رفٹ پھر کہاں سے آئی؟ یہ لگتا ہے کہ مطلب جو اگلی جنریشن ہے, چودھری شجاعت, چودھری پرویز, وہ ایک الگ ڈائنامکس ہے. آپ کی جو آگے والی جنریشن ہے, آپ کی ہے, مونس صاحب کی ہے, وہ نہیں بن رہی ہے آپس میں. نہیں بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے جی. میری اور میں سمجھتا ہوں مونس الہی صاحب کی بہت زیادہ قربت بھی رہ چکی ہوئی ہے. میں خود بھی اس چیز سے اس ڈائلیما میں ہی ہوں کہ ایسا کوئی ایسا ہوئی نہیں کچھ ایسا. بس یہ تھا کہ پروبیبلی شاید جب انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے یہ جو کمٹمنٹ شجاعت صاحب نے, باقی لوگوں نے سب نے دی ہے, ان کو ٹھوکر مار کے تو ہم نے عمران خان کے ساتھ بیٹھنا. اس کے بعد پروبیبلی دے ور ناٹ ریئلی ایکٹیو ان کنونسنگ ایوری ون کہ یار یہ فیصلہ جو ہم نے لیا ہے یہ صحیح ہے اور اب آپ سب لوگ جو ہیں وہ اس کے ساتھ اس کے اوپر آن بورڈ رہیں. لیکن میں نے آپ کو جس طرح پہلے کہا ہے نا کہ کوئی چیز اگر غلطی ہو جائے تو اس کا ازالہ کیے بغیر آپ آگے کیسے موو کر سکتے ہیں. اور اس دوران, اس پیریڈ کے بعد سے لے کے جب تک یہ 2 مہینے 3 مہینے چلتے رہے, تو اس دوران بھی دے ور ناٹ ریئلی دیٹ کنونسنگ کہ یار چلو آؤ ان کو بٹھاؤ, ان سے بات کرتے ہیں یا ان سے آگے لائے عمل بناتے ہیں کہ ہم نے کیسے ساتھ چلنا ہے. بلکہ الٹا ہمیں دھکے مارے گئے کہ یار ان کو بس ٹھیک ہے اب سائڈ لائن پہ رکھو, اب ہماری ڈائریکشن جو ہے وہ شاید نئی طرف چل پڑی ہے اینڈ وی ڈونٹ ریئلی نیڈ دیم. But how did مونس صاحب change his perception vis-a-vis عمران خان صاحب؟ ایک ٹائم تھا کہ وہ کہتے تھے کہ نہیں بالکل میں تو ایکسیپٹیبل نہیں ہوں. عمران خان صاحب بھی اوپنلی بھی بات کرتے تھے. تو یہ کیا پھر کیسے پرسیپشن چینج کیسے ہوئی؟ I think probably this can only be an assumption from my side. I am not really 100% sure. لیکن شاید انہوں نے اپنا سیلف انٹرسٹ دیکھا کہ مجھے کہاں پہ how can I flourish more in politics, and probably staying in PMLQ who has been squeezed down to 5 MNAs, تو میرا یہاں probably scope یا future نہ ہو. تو probably he was more convinced کہ شاید PTI کے اندر I can grow more politically. Probably this is my assumption. اچھا سر, اسکوپ اور فیوچر کی بات ہو رہی ہے تو آف کورس اور وہاں پہ ایک اور بھی چیز ہوتی ہے نا جی پی ٹی آئی میں. آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ, پی ٹی آئی میں ایک اور بھی چیز ہوتی ہے نا کہ آپ پی ٹی آئی میں آ جائیں تو آپ ویسے ہی دھل جاتے ہیں. آپ پہ اگر کوئی الزامات ہیں بھی تو وہ بھی سارے ختم ہو جاتے ہیں. تو probably that was also one of the convincing things. I'm not really sure. اچھا, because we're talking about scope and future, تو NA69 جو آپ لوگوں کی آبائی سیٹ ہے, اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ اس پہ بھی ایک گجرات میں جو لوگ جانتے ہیں پالیٹکس کو, کنٹروورسی ایک چلتی ہے وہاں پہ سیٹ کے لیے. اور جس وقت یہ پرویز الہی صاحب نے سیٹ ویکیٹ کی تھی تو یہ سوچا جا رہا تھا کہ شاید آپ کے خاندان سے کسی کو جو ہے وہ چانس ملے الیکشن کنٹیسٹ کرنے کا, بٹ مونس الہی صاحب نے کر لیا. اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ایم ایل این کے پاس وہاں سے کینڈیڈیٹ نہیں ہے. کیا آپ کے خاندان سے ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ پی ایم ایل این کی ٹکٹ پر آپ مونس صاحب کے خلاف یا چودھری پرویز الہی صاحب کے خلاف الیکشن لڑیں گے؟ میرے خیال میں ابھی اس بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی جی. ایسا تو میں آئی ووڈنٹ وانٹ ٹو کہ میں آپ کو کوئی ایسی بات کر دوں جو ابھی تک ہوئی نہیں ہے, ڈسکشن میں آئی نہیں ہے کبھی. تو جب وقت آئے گا تو دیکھ لیں گے انشاءاللہ. سر لیکن آپ کیا کنٹیسٹ کرنا چاہیں گے NA69 سے؟ اگر پی ایم ایل این کی ٹکٹ آپ کو آفر ہوتی ہے, آپ کنٹیسٹ کرنا چاہیں گے؟ ڈپینڈ کرتا ہے جی آن دا سچویشن. آئی تھنک ابھی بھی الیکشن میں کچھ ٹائم ہے, تو اس دوران کیا ہوتا ہے, کس طرح کے الائنسز بنتے ہیں,
کیا کچھ ہوتا ہے میرے خیال میں وہ ایک دفعہ کلیئرٹی آ جائے تو پھر اٹ ول بی مچ ایزیئر ٹو ڈیسائیڈ جی. چلیں لیٹ می ریفریز دس. اور یہ فیصلہ بھی میں سمجھتا ہوں چودھری شجاعت حسین کی مرضی کے بغیر تو میں نہیں چاہوں گا کہ کچھ میں ایسا کروں. آف کورس لیکن چلیں آپ کی بات اگر نہ کریں, آپ کے جو بڑے بھائی ہیں چودھری شافی صاحب, ان کا جو ان کی جو پولیٹیکل کریئر ہے, کیا ہم اس کو منسلک کر سکتے ہیں NA69 سے؟ جی بالکل, ان کا ہے وہاں سے ارادہ ہے MP کا الیکشن لڑنے کا. جی MP کا الیکشن لڑنے کا, اور کس ٹکٹ پہ الیکشن لڑنے کا ان کا ارادہ؟ اب اپنی پارٹی کے جی انشاءاللہ PMLQ کے. تو آپ اب اپنی آئیڈینٹی جو ہے PMLQ کی آپ رکھنا چاہتے ہیں, آپ PMLN کی ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑیں گے, آپ کا خاندان نہیں لڑے گا الیکشن PMLN کی ٹکٹ پہ؟ جی اسی طرح ہی ہے جس طرح وہ ان کو کنونس کیا جا رہا ہے پرویز الہی صاحب اور مونس الہی کو کہ PTI میں آ جاؤ, وہ بھی اپنی شناخت رکھنا چاہتے ہیں. اسی طرح ہی میں سمجھتا ہوں کہ آئی تھنک اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ ایز آف ٹوڈے تو ہم اوبیسلی اپنی پارٹی کے ہی پلیٹ فارم سے الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. جی Is everything dependent on وہ کورٹ کا فیصلہ؟ یہ اس طرح کے بڑے فیصلے جی کورٹ کا کون سا فیصلہ جی؟ سر وہ جو چودھری شجاعت کے حوالے سے ہے, ان کی پارٹی کے حوالے سے؟ جی پارٹی کے حوالے سے. Is it dependent on that؟ جی جی آئی تھنک سو جی. اگر تو فیصلہ ہی اس سے برعکس آ جاتا ہے تو پھر تو اوبیسلی وی ہیو ٹو تھنک ان کنسیڈر آف ادر آپشنس. لیکن ایز آف ٹوڈے تو یہی ہے, اور یہ اس طرح کے بڑے فیصلے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چودھری شجاعت حسین صاحب بھی کریں گے. جی میں اس پہ کوئی اپنی رائے دینا نہیں چاہتا جی, اور نہ ہی کوئی میری ایسی رائے میں نے کوئی اپنے ذہن میں بنائی ہوئی ہے اس کے اوپر. اچھا سر, فائنل یہ بتا دیجئے کہ اگلے جو کچھ مہینے ہیں آپ کیا دیکھ رہے ہیں, سیاسی منظرنامہ آپ کہاں جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ جی جو آج کے دن میں اس سے ٹوٹل برعکس ہوگا. میں جو سمجھتا ہوں جی, میں سمجھتا ہوں اگلے 2-3-4 مہینے میں کافی یہ ایک دفعہ پنجاب اور یہ اسمبلیاں توڑنی ہے نہیں توڑنی ہے ان کا فیصلہ ہو جائے تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں کافی حد تک جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اسٹریم لائن بھی ہو جائیں گی اور حالات میں بہتری بھی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. چوہدری صاحب یہ بتائیے, کل آپ نے کہا کہ اسمبلی والا فیصلہ ہو جائے گا, کل کوئی بڑا اعلان متوقع ہے, آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے, کل کیا بڑا اعلان خان صاحب کرنے جائیں گے یا ایک اور تاریخ آئے گی؟ جو میں فالو کر رہا ہوں جی ان کو, وہ تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہ اپنے لوگوں کو موٹیویٹ رکھنے کے لیے ہر ایک تاریخ کے اوپر ایک اور تاریخ دیتے ہیں تاکہ لوگ انٹیکٹ رہیں اور جو ایک بیانیہ ہے وہ آگے چلتا بھی رہے اور لوگ جڑے بھی رہیں اور لوگوں کو ہمیشہ ایک امید دلا کے رکھو. تو یہ تاریخ کا جو سلسلہ ہے وہ کل بھی چلے گا, اس کے بعد ایک اور تاریخ آئے گی کل؟ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں جی, مطلب بڑا ویری انپریڈکٹیبل جی. لیکن آپ کا جو آج رات کو کچھ پولیٹیکل انالیسز آپ کا یہ کہتا ہے کہ کل ڈیزولوشن کی جو ہے وہ حتمی تاریخ آ سکتی ہے؟ میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ ایز آف رائٹ ناؤ جی بہت زیادہ تقاضا ہو رہی ہے کہ خان صاحب کو کنونس کیا جائے کہ جی آپ اس کو فروری تک لے جائیں یا مارچ تک لے جائیں. لیکن پھر مارچ کے بعد تو اس لیے ابھی کہنا کچھ مشکل ہوگا. لیکن مارچ کے بعد تو وہ یہی اسٹریٹجی ہے نا جی کہ مارچ آ جائے گا تو یہی تو اسٹریٹجی ہے نا جی کہ مارچ تک آ جائے, پھر جب مارچ آئے گا تو پھر کہیں گے چلو اب تو الیکشن آ ہی رہا ہے تو چلو اور تھوڑا ویٹ کر لیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے ابھی آج رات گئے تک بھی کل بھی یہی سارا چلتا رہے گا جی کہ ان کو کسی نہ کسی طرح سے اس بات پہ کنونس کیا جائے کہ وہ اپنا ایک اور تاریخ دے دیں. کل کا دن آ جائے گا تو وہ تاریخ دے دیں گے, ہاں مارچ کی دے دیں گے یا فیبری کی دے دیں گے. جب فیبری آئے گی تو پھر ہو سکتا ہے کہ اب تو ٹائم بہت قریب آ گیا تو اب الیکشن ہی ہونے چاہیے, پھر اب نہ ہی سمجھیں. ٹھیک جی, جو سالک صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ویل ہیو ٹو کلوز دی پروگرام. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ. اللہ حافظ.